वो कमरे में दाखिल हुई तो सकीना ने कहा, तुम कहाँ गायब हो गई थी? खाना ठंडा हो गया, वो जवाब दिए बगैर अपने बिस्तर पर लेट गई और तकिए में मुंह छुपाकर हिचकियाँ लेने लगी। सकिया ने उसे उठाकर अपनी तरफ मतवजा करने की कोशिश करते हुए कहा, सफिया सफिया तुम्हें क्या हो गया है? बताओ, खुदा के लिए बताओ। लेकिन सफिया ने उसका हाथ झटकते हुए कहा, सकीना जाओ, मुझे तनहा रहने दो। शाम के वक्त के थाने की चारदीवारी के अंदर दरोगा के मकान के एक कमरे में मुखलिफ नाजिम शहर और दारोगा बैठे हुए थे। नाजिम शहर ने मुखलिफ से सवाल किया, फ़र्ज़ कीजिए अगर आज उसने खाना ना खाया तो कल ज़रूर खाएगा। दरोगा ने कहा, मेरी नज़र में तो वहीदुद्दीन भी कम ख़तरनाक नहीं। मुझे डर है कि वह किसी वक्त हमारी गर्दन पर तलवार साबित ना हो। इसलिए बेहतर होगा कि उसे भी कैदखाने की ज़िंदगी से आज़ाद किया जाए। मुखलिफ ने जवाब दिया, उसके मुतल्लिक बाद में देखा जाएगा। एक सिपाही ने अंदर आकर इत्तला दी कि कासिम आपसे मिलना चाहता है। मुखलिफ ने हैरान होकर सवाल किया, कासिम बुलाओ उसे। कासिम ने आते ही शिकायत की कि वो उसे देर से ढूंढ रहा है। मुखलिफ ने सवाल किया, तुम्हें मेरे यहाँ आने की किसने खबर दी? मुझे आपकी क़यामगाह से पता चला कि आपके नाजिम के साथ गए। नाजिम के घर से इसका जगह का पता मिला। मैं आपसे तन्हाई में दो बातें करना चाहता हूँ। मुखलिफ ने नाजिम और दरोगा को इशारा किया और वो उठकर दूसरे कमरे में चले गए। कासिम कुर्सी पर बैठ गया। मुखलिफ ने सवाल किया, आप परेशान मालूम होते हैं, कहिए, हैरियत तो है? मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। पूछिए। मुझे अब्बाजान से मालूम हुआ कि आप ताहिर को फरार होने का मौका देना चाहते हैं। यह दुरुस्त है, लेकिन यह बात आप किसी को ना बताएं। मैं हैसियत एक दोस्त के पूछना चाहता हूँ कि क्या वाकई ये दरख्वास्त दुरुस्त है? ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन अगर आपको ये पसंद ना हो तो फैसला बाद में किया जा सकता है। नहीं नहीं, कासिम ने जवाब दिया, बल्कि मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप ये फैसला तब्दील ना करें। मुखलिफ ने मुस्कुराते हुए सवाल किया, आप अपनी ज़मीर पर कोई बोझ महसूस कर रहे हैं? कासिम ने हंसते हुए जवाब दिया, मेरे पास बोझ महसूस करने वाला ज़मीर नहीं। मैं ऐसे ज़मीर की तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सकता। लेकिन यह तो बताइए कि आप ऐसे ख़तरनाक आदमी को आज़ाद क्यों कराना चाहते हैं? वो आज़ाद होकर भी मेरा और आपका दुश्मन रहेगा। तो इसका मतलब है कि आप घबराइए नहीं। अगर आपकी ख्वाहिश ये है कि वो आज़ाद हो तो मैं अपनी ख्वाहिश के खिलाफ भी उसे भाग जाने का मौका दूंगा। कासिम ने कुछ सोच कर कहा, मैं आपको एक और तकलीफ दूंगा। अगर मैं अपने दोस्त के लिए कुछ कर सकूं तो मुझे राहत होगी। मेरे कोई बात आपसे पोशीदा नहीं। आप जानते हैं कि मेरी सफिया के साथ शादी होने वाली है। ताहिर को हमने इसके सामने गिरफ्तार किया था। उसे ताहिर के साथ सिर्फ इसलिए दिलचस्पी थी कि वो इस्लाम का बहुत बड़ा खादिम है। अब वो मुझसे बज़न हो चुकी है। अगर आप मेरी मदद करें तो हम उसे यकीन दिला सकते हैं कि ताहिर को आज़ाद कराने में मेरी कोशिशों को भी दखल है। और आपने मेरी दोस्ती की वजह से खलीफा के सामने ये तजवीज़ पेश की थी। शायद उसे मेरे कहने पर यकीन आ जाए। मुखलिफ ने कहा, इतनी सी बात मैं समझता था कि आप मुझे किसी बड़े काम के लिए कहेंगे। कल सुबह मेरा पहला काम यही होगा। लेकिन यही बेहतर होगा कि मैं उसके साथ बातें करने की बजाय आपके साथ किसी ऐसी जगह बातें करूं जहां वो सुन सके। कासिम ने जवाब दिया, उसका इंतज़ाम हो जाएगा। उस पर सिर्फ यह ज़ाहिर होना काफ़ी है कि मैं आपके साथ बातें कर रहा हूँ। वो यकीनन सुनने के लिए आएगी। मुखलिफ ने हंसते हुए कहा, आइंदा सियासी ज़िंदगी में आपके लिए ऐसी होशियार हुई बहुत बड़ी माविन साबित होगी। आपके सर पर सिपह सालार की दस्तार देख रहा हूँ। शुक्रिया। और आपके मुतल्लिक मेरा दिल एक गवाही देता है कि वालिद के बाद बगदाद की वज़ारत अज़्मा का कलमदान आपके हाथ में होगा। लेकिन मुझे आपके मुतल्लिक खदशा है कि आप बैक वक्त दोनों ओहदे संभालने की कोशिश करेंगे। और आपके मुतल्लिक मुझे ये खदशा है कि आप खलीफा का ताज छीनने से भी दरेग ना करेंगे। मुखलिफ ने हंसते हुए संजीदा होकर कहा, लेकिन तुम जानते हो कि मैं खलीफा का वफादार हूँ। कासिम ने उठकर कहा, मैं मजाक कर रहा था। अच्छा, मैं जाता हूँ। आप सुबह आने का वादा रखिए। मैं ज़रूर आऊँगा। कुदरत का हाथ। ताहिर मगरिब की नमाज के बाद हाथ उठाकर दुआ मांग रहा था कि पहरेदार आए और उसकी कोटली के अंदर खाना रख कर चले गए। गुज़श्ता 2 दिन से उसकी तबीयत नासाज थी, इसलिए दुआ से फारग होने के बाद भी उसने खाने की तरफ तवज्जो ना दी। थोड़ी देर कोटली में टहलने के बाद वो दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। फिर कुछ सोच कर उठा और कोटली के दूसरे हिस्से में जाकर वहीदुद्दीन को आवाज़ दी, आज आप नहीं आएंगे?
میں ابھی آتا ہوں، اس نے جواب دیا۔ طاہر کچھ دیر اس کے انتظار میں ٹہلتا رہا، پھر عشاء کی نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ وحید الدین نے اس کے کمرے میں داخل ہو کر سوال کیا، تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ طاہر کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اس نے قریب آ کر کہا، تم نماز پڑھ رہے ہو؟ وہ تھوڑی دیر اس کے قریب بیٹھا، پھر اچانک بولا، تمہارے کمرے سے پنیر کی بو آ رہی ہے۔ طاہر سنت کی رکعتیں پورے کرنے کے بعد اس کی طرف متوجہ ہوا تو اس نے پھر زور زور سے سونگنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، میں حیران ہوں کہ مجھے آج پنیر کی بو آ رہی ہے۔ طاہر نے جواب دیا، میری قوت شامہ تو آج کام نہیں کرتی، دروازے کے سامنے میرا کھانا پڑا ہے، اگر اس میں پنیر ہے تو آپ کھا سکتے ہیں۔ وحید الدین نے دوبارہ زور سے سونگنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، گوشت بھی ہے، میں جب سے یہاں آیا ہوں مجھے ان کم بختوں نے صرف 2 عیدوں پر گوشت بھیجا ہے، پنیر کا تو میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا۔ میری بات پر یقین کرو، پہرے داروں میں تمہارا کوئی نہ کوئی عقیدت مند ضرور ہے۔ میں گوشت اور پنیر کا خواہشمند نہیں، لیکن ایسے موقع پر دوستوں کو ضرور یاد رکھنا چاہیے۔ اب تم نماز پڑھ رہے ہو؟ طاہر نے نماز پوری کی اور کہا، اب وہ کھانا اٹھا کیوں نہیں دیتے؟ اگر اس میں پنیر ہے تو وہ سارا آپ کا، اگر گوشت ہے تو آدھا آپ کا، لیکن اگر سوکھی روٹی ہے تو ساری آپ کو کھانا پڑے گی۔ خدا کی قسم میری قوت شامہ مجھے دھوکہ نہیں دیتی۔ یہ کہہ کر وہ اٹھا اور برتن اٹھا کر طاہر کے قریب بیٹھا، خدا تمہارے عقیدتمند کو جزائے خیر دے، گوشت بھی ہے اور پنیر بھی، ارے روٹی بھی روغنی ہے۔ طاہر نے کہا، میرا انتظار نہ کیجیے، میں نماز ختم کر کے آپ کے ساتھ شریک ہو جاؤں گا۔ بے شک اطمینان سے پڑھو، کھانا ہم دونوں کی ضرورت سے زیادہ ہے۔ میں پنیر سے شروع کرتا ہوں لیکن تمہارا حصہ رکھ لوں گا۔ وہ نوالا چباتے ہوئے اپنے آپ سے کہہ رہا تھا، ایک کسی پیاز آدمی کا کام ہے، خدا کی قسم اگر میں رہا ہو کر وزیر اعظم بن جاؤں تو بغداد کے تمام پیاز آدمیوں کو خانے کے سپاہی بھرتی کر لوں اور یہ حکم دوں کہ بے گناہ قیدیوں کو دونوں وقت گوشت اور پنیر کھانے کو دیا جائے، نہیں بلکہ دودھ، شہد اور پھل بھی میں سرکاری باغات کے تمام پھل قیدیوں کے لیے وقف کر دوں گا۔ طاہر نے نماز ختم کرنے کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو وحید الدین کے جبلوں کی آواز اسے بہت ناگوار محسوس ہو رہی تھی۔ اچانک یہ چپا چپ کی آواز بند ہو گئی اور چند لمحات کے بعد طاہر کا ساتھ ہی چلا آیا۔ طاہر اس کھانے کو ہاتھ نہ لگانا، زہر۔ طاہر نے دہشت زدہ ہو کر اس کی طرف دیکھا، وہ زمین پر بسمل سا ہو کر تڑپ رہا تھا۔ میرے دوست خدا حافظ۔ وحید الدین نے محسوس کیا کہ کوئی اپنے طاقتور ہاتھوں سے اس کا گلا گھونٹ رہا ہے۔ چند بار کروٹیں بدلنے کے بعد اس نے ہاتھوں کا سہارا لے کر سر اوپر اٹھایا اور پر پٹک دیا۔ طاہر نے اس کو بازو سے سنبھال کر اس کا سر اپنی آغوش میں لے لیا۔ اچانک اس کے جسم کے تمام پٹے تن گئے اور وہ آخری ہچکی لینے کے بعد ٹھنڈا ہو گیا۔ طاہر کی حالت اس شخص کی سی تھی جسے اچانک فالج نے ادب آیا ہو۔ وہ اپنی زندگی میں کبھی اس قدر خوفزدہ نہیں ہوا تھا۔ چند لمحات وہ وحید الدین کا سر اپنی گود میں لیے بے حس و حرکت بیٹھا رہا۔ آہستہ آہستہ اس کے دل کی دھڑکن واپس آنے لگی، خوف سے پتھرائی ہوئی آنکھ کی گرد و پیش کا جائزہ لینے لگی، ہاتھ میں حرکت پیدا ہوئی۔ وہ وحید الدین کو ٹٹول رہا تھا، اسے بلا رہا تھا، یہ مر چکا تھا۔ اس کے دل نے آواز دی، نہیں تو مر چکا ہے، یہ کھانا تیرے لیے آیا تھا۔ اور اب ایک خیال بجلی کی سی تیزی سے اس کے دماغ میں آیا، اس کی سانس تیز ہونے لگی، اس کا دل دھڑکنے لگا، اس کے کان سائے کرنے لگے، اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ دروازے سے باہر چند آدمیوں کے سیڑھیوں سے اترنے کی آواز سنائی دی اور ایک آن میں اس کی تمام کھوئی ہوئی قوتیں واپس آ گئیں۔ اس نے وحید الدین کی لاش اٹھائی اور کوٹلی کے دروازے کے حصے میں جا کر سوراخ کے اندر دھکیل کر پتھر کی سیل اوپر رکھ دی۔ پاؤں کی آہٹ قریب آ رہی تھی، وہ جلدی سے کھانے کے برتنوں کے قریب پہنچ کر منہ کے بل لیٹ گیا۔ آدمی دروازے پر کھڑے تھوڑی دیر باتیں کرتے رہے، پھر کسی نے زور زور سے دروازہ کھٹکھٹایا اور تھوڑے وقفے کے بعد کپل میں چابی ڈالنے کی آہٹ سنائی دی، پھر دروازہ کی زنجیر کٹ سے گرنے کی آواز آئی۔ دروازے کی چھڑچھڑاہٹ سن کر طاہر نے آنکھیں بند کر لی اور دم سادہ لیا۔ مخلف داروغہ اور ناظم شہر 5 سپاہیوں کے ساتھ اندر داخل ہوئے۔ ایک سپاہی کے ہاتھ میں مشعل تھی۔